अस्सलाम वालेकुम डियर रीडर्स, हमारे यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमें इस वीडियो के नीचे आके अपने कमेंट से ज़रूर आगाह कीजिए, क्योंकि हम शुरू करने जा रहे हैं एक बेहद खूबसूरत न्यू नावल की पहली एपिसोड। मुझे उम्मीद है नावल आपको बेहद पसंद आएगा। बहुत यूनिक स्टोरी है, बोल्ड है, रोमांटिक है, मिस्टीरियस है। हर वो चीज़ जो आप एक अच्छे नावल में पढ़ना चाहते हैं वो इसमें मौजूद है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने न्यू नॉवल की पहली एपिसोड, जिसका नाम है लव लॉन और मीम से मिराल। और लव लॉन का मतलब होता है मोहब्बत करने वाला। वो चीखना चाहती थी, लेकिन उसे लग रहा था उसकी आवाज़ उसके सीने में ही घट गई है। अपने हाथों को हिलाना चाहती थी, लेकिन वो एक एक इंच भी हिलने से कासिर थी। उसकी तरफ बढ़ते हुए हाथ उसे नोचने को बेताब थे। उसके जिस्म पर रेंगते हुए हाथों से उसे घिन महसूस हो रही थी। बहते हुए आंसू और तेज़ होती सांसों के साथ उसने हिलने की कोशिश की। वो वहाँ से भाग जाना चाहती थी। वो अपने आप को नोचते हुए हाथों से बचाना चाहती थी, लेकिन बेबस थी। जल्दी वो हाथ उसके गिरेबान तक पहुँचे और एक ही झटके में उसके गिरेबान को चाक कर दिया। उसका मरमरी वजूद उनकी उसकी नज़रों की हवस से झुलस रहा था। अगले ही पल वो उसके होठों पर झुका था। उसकी गर्म सांसें अपने चेहरे पर महसूस कर सकती थी। बहुत कोशिशों के बाद वो अपने लब खोल पाई और आखिरकार उसके हलक से एक दिलखराश चीख बरामद हुई थी। सुबह घर से निकलते वक्त सोच लिया था हॉस्पिटल से सीधा जिम जाना है, क्योंकि पिछले 2 दिन से जिम का चक्कर नहीं लगा पाया था। लेकिन इस वक्त थकावट इतनी ज़्यादा हो रही थी के बावजूद ख्वाहिश के वो सिर्फ एक कप चाय पीकर बिस्तर पर गिर जाना चाहता था। ये थकावट सिर्फ जिस्मानी नहीं, ज़हनी थी। दिन के खूबसूरत आगाज़ के बावजूद नाश्ते की मेज़ पर आने वाली फ़ोन कॉल ने उसे सुलझा कर रख दिया। गुस्सा था कि किसी तो और कम नहीं हो रहा था। सारा दिन हॉस्पिटल में भी ज़हन मामा की तरफ ही लगा रहा। वो 2 दफ़ा कॉल पर बात कर चुका था। मामा के मूड में किसी भी मामूल से हटकर बात का हल्का-सा शायबा तक नहीं था, लेकिन वो जानता था वो अंदर से किस कदर डिस्टर्ब है। लम्हों में आँखों के आगे माँ की पूरी ज़िंदगी की कोशिशें और मोहब्बतें एक फ़िल्म की तरह घूमी थी। पापा की डेथ के बाद जिस तरह मामा ने दोनों भाइयों को पाला था, उसको अच्छी तरह याद था। सादिया बेगम की ज़िंदगी अपने दोनों बेटों के गिर्द घूमती थी। शौहर की बेवक़्त मौत ने उनको अंदर तक तोड़ डाला था। ऐसे में दोनों बच्चों को सँभालने के साथ-साथ सलमान साहब के कारोबार पर भी नज़र रखी थी। अगरचे चंद भरोसेमंद लोग मौजूद थे, जो खूनी रिश्तों से बढ़कर तामुन करने वाले और मोहब्बत करने वाले थे, लेकिन इसके बावजूद बहुत सी जगहों पर उनकी ज़रूरत पड़ती और वो बेहतरीन तरीके से घर और बच्चों को लेकर चली थी। और जब ज़िंदगी में सब कुछ बेहतर होने जा रहा था, वक़्त आया था कि बच्चे अपना घर बसाएँ। वो घर जो पापा के जाने से बेहद सूना हो गया था, एक बार फिर से आबाद हो जाए। ऐसे में ज़िंदगी ने एक ऐसा नया इम्तिहान खड़ा कर दिया था। ज़हन पर हमलावर होती सोचों को झटकते हुए लम्हों में फ़ैसला करते हुए गाड़ी जिम की तरफ मोड़ चुका था। अमीना बेगम ने चेहरा मोड़कर अपने बेड पर सुकड़ी सिमटी लेटी अपनी पोती को मोहब्बत पाश नज़रों से देखा था, लेकिन इन मोहब्बत भरी आंखों में बेपनाह अज़ियत और दुख हलोरे ले रहा था। उन्होंने हाथ बढ़ाकर मोहब्बत से उसके बालों को सहलाया था। वो ऐसे ही सुकड़ी सिमटी लेटी थी, जिस्म बिल्कुल ठंडा हो रहा था। उन्होंने कंबल खींचकर उस पर सही किया था और उसके माथे पर बोसा दिया। वो उस वक्त गहरी नींद सो रही थी, लेकिन अभी भी चेहरे पर कर्ब और तकलीफ वाज़िया देखी जा सकती थी। अमीना बेगम के चेहरे पर सोच की परछाइयाँ बहुत वाज़िया थीं। बहुत देर सोचने के बाद उन्होंने अपना पास पड़ा मोबाइल उठाया और एक फ़ैसले पर पहुँचते हुए नंबर मिला दिया। फ़ैसला अगरचे बहुत मुश्किल था, लेकिन किसी की दम तोड़ती उम्मीद और साँसों को बचाने के लिए शायद यही फ़ैसला सबसे बेहतरीन था। ट्रेडमिल पर तेज़ रफ्तार से भागते हुए अपने अंदर की सोचों को झटकने की भरपूर कोशिश कर रहा था। पता नहीं कितनी देर हो गई थी उसे रनिंग करते हुए, जब अपने बाएं तरफ किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ था। साइड आई से देखा जानता था कि आने वाला कौन है। आहिस्ता आहिस्ता ट्रेडमिल की रफ्तार कम करते हुए वो नीचे उतर आया था। कैसे हो, जुबैर ने अपनाइयत से पूछा था, और वो जानता था वो ये नहीं पूछ रहा कि वो कैसा है। असल में वो ये जानना चाह रहा था कि क्या प्रॉब्लम है। वो ऐसा ही था, उसके अंदर तक झाँक लेने वाला उसका बेहद करीबी दोस्त। बस यार, सुबह-सुबह अहमद भाई की कॉल आई थी। साद ने इतना फ़िक्रा कहकर बात ख़त्म कर दी और ज़ुबैद को मज़ीद कुछ पूछने की ज़रूरत नहीं थी। वो जानता था हफ़्तों बाद आने वाली मुख़्तसर सी कॉल साद और आंटी को किस कदर डिस्टर्ब कर देती है। चल यार, निकलते हैं। अब मुझे भी जल्दी घर जाना है, कुछ मेहमान आने वाले हैं। ज़ुबैर ने बात बदलते हुए कहा था। क्यों, तेरे रिश्ते वाले तो नहीं आ रहे? अरे! पिछला अफ़ेयर ख़त्म हो गया या हमेशा की तरह इस बार भी मुँह की खानी पड़ी है? साद ने हल्के-फुल्के अंदाज़ में उसकी टाँग खींची थी। भाई, तू मेरे अफ़ेयर्स और रिश्तों की फ़िक्र छोड़ दे। तू मुझसे बड़ा है, पहले तू शादी कर ले,
عمر نکلی جا رہی ہے، یہ نہ ہو بعد میں رنگ برنگے مجون اور عجیب و غریب قسم کی گولیاں کھا کر گزارا چلانا پڑے۔ زبیر نے بھی واپس حملہ کیا تھا اور اس ذومعنی بات پر سعد کا جاندار کہکا گونجا تھا۔ چہرے پر جھلکتی سرخی نے اس کی وجاہت میں مزید اضافہ کر دیا تھا۔ زبیر نے نظر گھما کر ادھر ادھر دیکھا اور ہمیشہ کی طرح جم میں موجود بہت سی لڑکیوں کی نظریں اس ہینڈسم بندے پر جمی ہوئی تھی، لیکن سعد کے انداز میں اتنی ہی لا تعلقی اور بیگانگی تھی۔ وہ ایسا ہی تھا، ہمیشہ سے توجہ کھینچ لینے والا، بھرپور مردانہ وجاہت لیے ہوئے۔ پیچھے مڑ کر تو دیکھ لے، وہ بلیک ٹاپ والی کتنی محبت سے تجھے دیکھ رہی ہے۔ زبیر نے دوبارہ سے اپنا راگ الاپا تھا اور ہمیشہ کی طرح سعد نے اس کی بات کو توجہ سے سننا بھی گوارا نہیں کیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد دونوں گاڑی میں بیٹھے واپسی کے لیے تیار تھے۔ وہ لیونگ روم میں داخل ہوا تو ممی صوفے پر نیم دراز خبریں سننے میں مصروف تھی۔ سعدی پروین آنٹی بیٹھی موسم پر تبصرہ خیال کر رہی تھی۔ سعد نے اندر آتے ہی سلام کیا اور پیار لینے کے لیے جھک گیا۔ ماما نے ماتھا چومتے ہوئے ڈھیر ساری دعائیں دی تھی۔ پروین آنٹی چائے بنانے کے لیے اٹھ گئیں۔ جانتی تھی گھر آتے ہی شاور لینے کے بعد وہ چائے پینا پیتا ہے۔ دن کیسا گزرا آپ کا؟ بی پی ٹھیک تھا اور میڈیسنز لے لی آپ نے؟ سعد نے محبت سے بھری نظروں سے ماں کو دیکھتے ہوئے سوال کیا تھا۔ جی بیٹا، میں بالکل ٹھیک ہوں، میڈیسن بھی لے لی۔ آپ بتاؤ، تھکے ہوئے کیوں لگ رہے ہو؟ ماما نے نظریں اس کی طرف موڑتے ہوئے پوچھا تھا۔ جی آج ہاسپٹل میں بہت ورک لوڈ تھا، اس وجہ سے تھکاوٹ ہو گئی ہے، اسی لیے تو کہتی ہوں شادی کر لو، بیوی ہوگی تو اسے دیکھ کر تھکاوٹ دور ہو جائے گی۔ سعدیہ بیگم نے مسکراتے ہوئے کہا تھا۔ جو تھکاوٹ آپ کو دیکھ کر دور ہوتی ہے اماں، وہ دنیا میں کسی چیز کو دیکھ کر دور نہیں ہو سکتی۔ اس نے لاڈ سے کہتے ہوئے ماں کی گود میں سر رکھ لیا تھا۔ اب شادی کر لو سعد۔ تھوڑی دیر بعد سعدیہ بیگم کی مدھم سی آواز اسے اپنے قریب سنائی دی تھی۔ ٹھیک ہے ماما، جب آپ کہیں، اس نے اتنی ہی سعادت مندی سے کہا تھا۔ تمہیں کوئی پسند ہو تو جیسے آپ کہیں اور جب آپ کہیں۔ سعد نے بات بیچ میں ہی اچک لی تھی۔ سعدیہ بیگم نے ایک ٹھنڈی سانس بھری۔ پھر بھی کچھ تو بتاؤ، کیسی چاہیے؟ دیکھنے میں کیسی ہو؟ کتنی پڑھی لکھی ہو؟ جاب والی چاہیے یا ہاؤس وائف چاہیے؟ کچھ تو بتاؤ۔ سعدیہ بیگم نے بھی پھر سے پیار سے پوچھا تھا۔ دو ٹانگوں والی ہونی چاہیے بس۔ سعد نے ان کی مشکل آسان کر دی تھی اور انہوں نے ہنستے ہوئے اس کے سر پر ایک چتر سیدھ کی۔ امینہ بیگم اپنے شوہر اور بیٹے سکندر کے ساتھ ایک خوبصورت زندگی گزار رہی تھی۔ سکندر 5 سال کا تھا جب امینہ بیگم کے اکلوتے بھائی کی بائک ایکسیڈنٹ میں موت ہو گئی۔ اللہ کا کرنا تھا کہ موٹر سائیکل پر سوار میاں بیوی موقع پر ہی دم توڑ گئے تھے۔ بھائی کی بے وقت موت نے امینہ بیگم کو توڑ کے رکھ دیا تھا، لیکن ایسے میں انہوں نے اپنی لاڈلی بھتیجی کو اپنے ممتا کے آنچل میں سمیٹ لیا۔ خدا کا کرنا ایسا تھا کہ سکندر کے بعد ان کی کوئی اولاد نہ ہوئی تھی۔ اس طرح پوری زندگی سکندر اور سعدیہ کے گرد گھومتی رہی۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا اور دل میں ایک ہی خواہش تھی کہ سعدیہ کو کبھی اپنی نظروں سے دور نہیں کریں گی۔ پہلے اپنی بیٹی کے طور پر رکھا اور پھر بہو بنا کے گھر میں رکھ لیں گی۔ لیکن سکندر کو اپنی یونیورسٹی فیلو زارا سے محبت ہو گئی، اور ایسی شدید محبت کہ پہلی بار ماں باپ کا فرما بردار بیٹا ان کے سامنے ڈٹ کر کھڑا ہو گیا۔ زارا کی فیملی اور رہن سہن ان سے بے حد الگ تھا۔ اپر کلاس کی یہ فیملی کا فرق میاں بیوی کو واضح طور پر نظر آ رہا تھا۔ سکندر نے ماں باپ کی مخالفت کے باوجود زارا سے شادی کرنے کی ضد برقرار رکھی اور آخرکار زارا کو بیاہ کر لیا ہے۔ زارا نہ صرف آزاد خیال بلکہ ضدی خودسر قسم کی لڑکی تھی۔ کچھ ہی عرصے میں انہیں سعدیہ کی گھر میں موجودگی کھٹکنے لگی تھی، انہیں عجیب سے نظروں سے دیکھتی اور کئی بار عجیب سے فکریں کس دیتی۔ سعدیہ جس نے ہمیشہ اس گھر میں بے پناہ محبت اور توجہ سمیٹی تھی، وہ بھی اس اچانک افداد پر گھبرا سی گئی۔ حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے دونوں میاں بیوی نے فوراً سعدیہ کی شادی کا فیصلہ کیا اور جلد ہی دور پار کے کزن سلمان کا رشتہ آیا تھا۔ رشتہ ہر لحاظ سے مناسب اور بہترین تھا، چنانچہ سعدیہ کی شادی کا فرض احسن طریقے سے انجام دیا گیا۔ دکھ صرف اس بات کا تھا کہ وہ بیاہ کر لاہور جا بسی تھی، لیکن اسے اپنے گھر میں خوش اور خرم دیکھ کر جلدی یہ ملال بھی دور ہو گیا۔ سعدیہ کے ہاں احمد کی پیدائش کے 4 سال بعد ہی سکندر صاحب کے ہاں فریہ پیدا ہوئی تھی۔ جب تک سسر حیات رہے تب تک زارا بیگم اپنی آزاد خیالی کو تھوڑا بہت قابو میں رکھ کر زندگی گزارتی رہیں، لیکن شوکت صاحب کی وفات کے بعد گھر کی کرتا دھرتا اب زارا ہی تھی۔ سکندر صاحب گویا آنکھیں اور کان لپیٹے بیٹھے تھے۔ رنگ برنگی روشنی، رنگ و بو کا ایک طوفان امٹا ہوا تھا۔ تیز روشنی میں تھرکتے بھڑکتے نیم برہنہ جسم عجیب نظارہ پیش کر رہے تھے۔ حسین لڑکیاں اپنے حسن کے جلوے دکھاتی دیکھنے والوں کے جذبات کو بھڑکا رہی تھی۔ پارٹیاں اپنے جوبن پر تھی اور شباب بھی شراب ہاتھ میں تھامے کپ سے اسے لبوں تک لے جانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن ہر بار ناکام ہو جاتا۔ تھک کر اس نے غصے سے گلاس
میز پر پٹخ دیا اور پوری توجہ سے ڈانس فلور پر موجود خوبصورت لڑکیوں کو دیکھنے لگا۔ تمام حسین چہروں پر ایک ہی چہرہ غالب تھا، غصے کی ایک لہر تھی جو پورے وجود میں پھیل گئی تھی۔ ہر بار کی طرح یہ خوبصورت جسم، یہ شباب، ہر چیز پر بس ایک ہی چہرہ غالب تھا، وہ ایک ہی چہرہ جس سے اسے نفرت تھی۔ بچوں کی پیدائش کے بعد سعدیہ اپنے گھر بار میں مصروف ہو گئیں۔ احمد کے 3 سال بعد سعد کی پیدائش نے زندگی مکمل اور خوبصورت بنا دی تھی۔ وقت کا پہیہ تیزی سے گھوم رہا تھا۔ احمد ان دنوں 9 کلاس میں تھا جب سلمان صاحب کی اچانک موت نے اس گھر پہ قیامت ڈھا دی تھی۔ ہفتوں تک تو سعدیہ بیگم کو ہوش ہی نہ رہا۔ پھر بچوں کی صورت دیکھتے ہوئے ہمت باندھی، جانتی تھی کہ اب انہیں ماں اور باپ دونوں کا فرض ادا کرنا تھا۔ اگرچہ معاشی مسائل نہیں تھے، سلمان صاحب کا کاروبار بہت اچھا تھا اور کچھ ملازمین جو انتہائی ایماندار اور فرمانبردار تھے، کاروبار کو اچھے سے سنبھال رہے تھے۔ لیکن پھر بھی گھر اور کاروبار کو سمیٹنے میں سعدیہ بیگم نے پوری ہمت لگا دی۔ آخرکار سب کو صبر آ ہی گیا۔ وقت کا کام گزرنا تھا سو گزرتا رہا۔ سعد کو ایک میڈیکل کانفرنس اٹینڈ کرنے کے لیے اسلام آباد جانا تھا، اس لیے معمول سے جلدی اٹھ گیا تھا۔ ماما کو 2 دن پہلے ہی بتا چکا تھا۔ اسے یقین تھا کہ ماما کو یاد ہوگا، لیکن جب وہ نیچے آیا تو ماما اسے دیکھ کر حیران رہ گئی تھی۔ سعد، آج تم اتنی جلدی اٹھ گئے؟ کاؤچ پر بیٹھی مما جو کہ تسبیح کر رہی تھی، انہوں نے چونک کر پوچھا۔ آپ کو بتایا تھا آج اسلام آباد جانا ہے کانفرنس اٹینڈ کرنے؟ اوہ ہاں، مجھے یاد ہی نہیں رہا، سعدیہ بیگم نے تھوڑا چونک کر کہا تھا۔ سعد کو ایک لمحہ لگا تھا یہ جاننے میں کہ وہ ڈسٹرب ہے۔ کیا بات ہے مما، کیا ہوا؟ وہ بڑی محبت سے ان کا ہاتھ تھام کر بولا تھا۔ کچھ نہیں، تم بیٹھو، میں تمہارے لیے ناشتہ لگواتی ہوں۔ مما نے بات بدلنی چاہیے۔ نہیں مما، بتائیں کیا بات ہے؟ پریشان چہرہ دیکھ کر مزید پریشان ہوا تھا۔ کچھ نہیں سعد، اماں کا فون آیا تھا، سعدیہ بیگم نے ان کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ تو پھر سعد کو حیرت ہوئی کہ اماں کے فون آنے پر ایسے پریشان ہونے والی کون سی بات تھی۔ اماں نے مجھے کراچی بلایا ہے سعد۔ ممی کی اگلی بات پر وہ حیران ضرور ہوا تھا کیونکہ کراچی ان کی آمد و رفت بہت محدود تھی، خاص طور پہ پاپا کی ڈیتھ کے بعد وہ کبھی کبھار ہی جاتے تھے۔ اسے یاد تھا آخری بار مما فریحہ کی شادی پر ہی گئی تھی۔ کیوں مما، کیا ہوا یوں اچانک؟ اسے حیرت ہوئی تھی۔ مجھے نہیں پتا سعد، اماں بہت پریشان ہے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ جتنی جلدی ہو سکے میں کراچی کا چکر لگاؤں۔ ٹھیک ہے مما، آپ بتا دیں جب جانا ہے، میں ٹکٹ بک کروا دیتا ہوں۔ نہیں سعد، پہلے تم مجھے اور پروین کو بھجوا دو، بعد میں تم آ جانا۔ اماں نے کہا ہے پہلے میں اکیلی آ جاؤں۔ اب کی بار ان کی بات میں سعد کو واقعی حیرت ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے مما، میں 1-2 دن میں سیٹ کنفرم کروا دیتا ہوں، اب چلی جائیے گا اور پریشان مت ہو سکتا ہے ویسے ہی نانوں کو آپ کی یاد آ رہی ہو۔ اس نے ایک بار پھر ماں کو تسلی دی تھی اور اب اس کی بات پر انہوں نے دھیرے سے سر اس بات میں ہلایا تھا، حالانکہ وہ یہ اچھی طرح جانتی تھی کہ کوئی بہت خاص بات ہے، ورنہ اماں اسے اس طرح کبھی بھی اچانک نہ بلاتی۔ ناشتہ کیوں نہیں کر رہی ہو؟ اب کیا تمہارے منہ میں نوالے ڈالا کروں؟ روز یہی حال ہے، پھر ہر دوسرے دن کالج سے فون آنے لگتے ہیں، کبھی چکر آ رہے ہیں، کبھی بے ہوش ہو گئی ہو۔ چاہتی کیا ہو؟ زہرا بیگم بے حد غصے میں لگ رہی تھی۔ سکندر صاحب نے بھی اخبار چہرے سے ہٹا کر ان کی طرف دیکھا تھا۔ کیا بات ہے بھئی، ناشتہ کیوں نہیں کر رہی ہماری پیاری بیٹی؟ انہوں نے محبت سے بیٹی کی طرف دیکھتے ہوئے پوچھا۔ انہیں سارے بچوں میں سے میرال بے حد عزیز تھی۔ بابا جی نہیں چاہ رہا۔ میرال کی آواز بے حد مدھم سی۔ کیوں بیٹا، کیوں دل نہیں چاہ رہا؟ کچھ اور کھانا ہے تو بتا۔ انہوں نے اخبار لپیٹ کر ایک سائڈ پر رکھتے ہوئے کہا تھا۔ امینہ بیگم نے تعصب بھری نظروں سے اپنی بیٹی کی طرف دیکھا جو دولت کمانے کی دھن اور اپنے سسرال کے شانہ بشانہ چلنے کے جنون میں مہینوں بعد کبھی اپنے بچوں سے ان کے حالات کے بارے میں پوچھ پاتا تھا۔ زیادہ تر واپسی رات گئے ہوتی اور تب تک بچے سو چکے ہوتے اور رات دیر سے آنے کی وجہ سے صبح جلدی نہ اٹھ پاتا تو ناشتے پر بھی بچوں سے ملاقات نہ ہو پاتی۔ اماں آپ ہی سے کچھ کہا کریں، کھانے پینے کا دھیان رکھیں، کتنی کمزور ہو رہی ہے۔ اب کی بار انہوں نے اماں کی طرف دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ پچھلی کافی عرصے سے میرال کی طبیعت گاہے بگاہے خراب ہو جاتی تھی۔ انہیں پتا تھا کبھی کبھی کالج میں طبیعت خراب ہونے پر اسے گھر لانا پڑتا تھا اور پھر وہ دنوں کالج سے غیر حاضر رہتی، لیکن 4 دن پہلے ان کی موجودگی میں میرال کی طبیعت جس قدر خراب ہوئی تھی اس نے انہیں ہلا کر رکھ دیا تھا۔ درد کی شدت سے تڑپتی، پیٹ پکڑ کر سمٹی سکڑی میرال کو دیکھ کر ان کا دل ہول گیا تھا اور فوراً ہسپتال لے کر دوڑنا چاہ رہے تھے، لیکن زہرا بیگم نے انہیں یہ کہہ کر مطمئن کر دیا تھا کہ اس کی میڈیسن گھر پر موجود ہے، فکر کی کوئی بات نہیں، وہ پہلے ہی اس کا چیک اپ کروا چکی ہیں۔ اس دن سے وہ میرال کے لیے بے حد فکر مند رہنے لگے۔ تو آخرکار میرے بیٹے کو یاد آ گیا کہ اس کی بیٹی کمزور ہو رہی ہے۔ تو کیا کبھی یہ بھی نظر آیا کہ کمزور کے ساتھ ساتھ وہ بالکل چپ بھی ہو گئی ہے؟ اماں نے بہت مشکل سے خود کو مزید سخت لفظ بولنے سے روکا تھا۔
इतनी देर में मिराल कुर्सी से उठ चुकी थी। अम्मा बस भी करें, आप बात से बात निकाल लेती हैं। ज़ारा बेगम ने जल्दी से बात को समेटा था। अम्मा ने बहुत सख्त नज़रों से उनकी तरफ देखा और वो फ़ौरन नज़र चुरा गई। कोशिश करना बहू कि मैं चुप ही रहूं, क्योंकि अगर मैं बोली तो शायद बहुत से लोग बोलने के काबिल नहीं रहेंगे। वो कुर्सी घसीट कर खड़ी हो गई। सिकंदर, कल सादिया आ रही है, रात की फ्लाइट से। परसों तुम मुझे घर पर मिलो, किसी भी सूरत, कोई भी काम कितना ही ज़रूरी क्यों ना हो, मुझे तुमसे बात करनी है, वो भी बेहद तफसील से। अम्मा ने बेहद सपाट लहजे में कहा था। ज़ारा बेगम का मुंह की तरफ जाता कप लबों तक जाना भूल गया। जाने कि उनकी रीढ़ की हड्डी में सनसनी सी दौड़ी थी। शायद जिंदगी में पहली बार उन्होंने सास का यह रूप देखा था। एक लम्हे के लिए तो सिकंदर साहब भी चौंक गए। अम्मा का लहजा बेहद संजीदा था। उन्हें कुछ गलत होने का एहसास हुआ था। क्या बात है अम्मा, कोई परेशानी है, क्या मसला है? उन्होंने फौरन खड़े होकर पूछा था। आपने कमरे की तरफ जाती अमीना बेगम भी रुक गई। मुझे पता चला है कि ज़ारा की बहन ने मिराल के रिश्ते की बात की है। अब की बात वो बराह रास्त उनकी आंखों में झांक रही थी। जवाब में सिकंदर ने इस बात में सर हिला दिया। जी, मिराल की खाला ने अपने बेटे के लिए मिरान को मांगा है। सिकंदर साहब ने फौरन धीमी आवाज में कहा। उन्हें लगा शायद अम्मा का उन्हें खुद से इस बारे में आगाह ना करना बुरा लगा है। मैं आज खुद आपसे बात करने वाला था। उन्होंने जल्दी से वजाहत दी थी। मुझे भी इसी सिलसिले में बात करनी है। आज रात मेरे कमरे में आ जाना, तुम और ज़ारा दोनों ही। अम्मा ने लफ्ज़ दोनों पर जोर देते हुए कहा था। और अपने और अपने और ज़ारा बेगम अम्मा ने दोनों पर जोर देते हुए कहा था। और ज़ारा बेगम के हाथ में पकड़ा चाय का कप ज़ारा बेगम के हाथ में पकड़ा चाय का कप कप कपा उठा था। सालों बाद उन्हें अपने अपने बसे बसाए कदम उखड़ते हुए महसूस हो रहे थे और ये कभी होने नहीं दे सकती थी। ज़ारा बेगम जले पैर की बिल्ली की तरह कमरे में इधर से उधर घूम रही थी। समझ नहीं आ रही थी कि किस तरह इस मसले को समेट ले। अगरचे इतने बरसों से सिकंदर साहब उनकी आंखों से देखते और उन्हीं के कानों से सुनते आए थे, लेकिन यहाँ बात उनकी औलाद की थी और वो भी ख़ास तौर पर मिराल की। अगर मिराल ने कुछ ऐसा वैसा बोल दिया तो क्या होगा? उन्हें अपने पैरों पर खड़ा रहना मुश्किल हो रहा था। इतना तो वो जानती थी कि मिराल ने अम्मा के सामने कुछ नहीं बोला। वो सिर्फ इतना ही जानती थी जितना छुपाना नामुमकिन था। लेकिन अगर ये बात खुली तो क्या वो सिकंदर साहब को भी इस बात से उसी तरह लाताल्लुक रख पाएंगी जैसे उन्होंने अम्मा को लाताल्लुक रखने की कोशिश की थी? सोचे थी कि बढ़ती ही जा रही थी और कोई हल नहीं समझ आ रहा था। उन्हें मिराल पर भी बेहद गुस्सा था, जिसने फरिश्ते की बात फौरन ही दादी से कर दी थी। उन्होंने तो सिर्फ उसे ज़हनी तौर पर तैयार करने के लिए बात की थी। उन्हें लगा था कि जल्द अज जल्द उसकी मंगनी करने से उसका जहन और तवज्जो हटा पाएंगी और वो भी दूसरी बच्चियों की तरह खुशी खुशी इस रिश्ते को कबूल करते हुए फ़ोन पर ढेरों बातें करना, घूमना और आउटिंग, इन चीज़ों में लगकर किसी हद तक समझ जाएगी। लेकिन यहाँ तो बात उल्टी उन्हीं के गले पड़ रही थी। जब कोई हल समझ में ना आया तो उन्होंने फ़ौरन अम्मा से दो टोक बात करने का फ़ैसला किया। ज़हन में लफ्ज़ों को तरतीब देते हुए वो उनके कमरे में मौजूद थी। अम्मा उसे देखकर बिल्कुल भी हैरान नहीं हुई थी। उन्हें मालूम था वो ज़रूर आएंगी। अम्मा, वो ज़ारा ने अपने ज़हन में तरतीब दिए अल्फाज का चुनाव किया था। बैठ जाओ। अम्मा ने उनकी बात बीच में ही उचक ली थी। मेरी बात ध्यान से सुनो। अम्मा ने ज़ारा को बोलने का मौका दिए बगैर अपनी बात जारी रखी। मिराल कभी भी खाला के यहाँ रिश्ते पर राज़ी नहीं है और मैं चाहती हूँ तुम उसे मजबूर मत करो अम्मा। लेकिन ज़ारा ने फिर से बोलने की कोशिश की, लेकिन इस बार भी अम्मा ने सर नफ़ी में हिलाते हुए उन्हें चुप रहने का कहा था। मैं जानती हूँ कि तुम सिकंदर को कुछ भी नहीं बताना चाहती, ठीक है? अगर तुम्हें माँ होकर ये लगता है कि इस बात को बाप से छुपाना बेहतर है तो मैं तुम्हें बिल्कुल भी मजबूर नहीं करूँगी। मैं सिर्फ ये चाहती हूँ कि मैं जो भी फैसला करूँ तुम उसे रद्द करने की कोशिश नहीं करोगी। तुम फिक्र मत करो, तुम पर और तुम्हारे ख़ानदान पर कोई हर्फ नहीं आएगा। अम्मा की आवाज़ में शदीद काट थी, जिसे ज़ारा बेगम ने महसूस करते हुए पहलू बदला था। मैं सिकंदर से कुछ नहीं भी नहीं कहूँगी, लेकिन मिराल का रिश्ता वहाँ ही नहीं होगा जहाँ तुम चाहती हो। अगर तुम चाहती हो कि इस बात को इधर ही ख़त्म कर दिया जाए तो अब की बार मैं जो भी फैसला लूँ उसे मान लो और इस बात को ज़हन से निकाल दो कि मैं तुम्हें सिकंदर की नज़रों में गिराना चाहती हूँ। तुम इसकी बीवी हो, उसके बच्चों की माँ हो। ये घर तुम्हारा है, मेरा क्या है? आज हूँ कल नहीं। मैं तो तुम सिर्फ अपनी बेटी के बारे में, उसकी ज़िंदगी के बारे में, उसकी शादी और आने वाली ज़िंदगी के बारे में सोचो। अम्मा ने तवील गुफ्तगू को चंद लफ्ज़ों में समेट लिया और वो जो एक लंबी तमहीद, इब्तिदाइया और इख्तिताम सब सोच कर आई थी, उनके अल्फाज उनके मुंह में ही दम तोड़ गए। अम्मा ने मज़ीद कुछ कहने की गुंजाइश नहीं छोड़ी थी और वो तसल्ली उठाकर आंखें बंद कर ली और ज़ारा बेगम से ने वहाँ से उठने में ही आफियत समझी थी। इसके साथ हमारी आज की एपिसोड ख़त्म हो गई। जल्द ही हम सेकंड एपिसोड के साथ आ रहे हैं। मुझे उम्मीद है आपको नॉवल बेहद अच्छा लगेगा। 1-2 एपिसोड्स में तक वेट कीजिए, स्टोरी बिल्कुल खुल के आपके सामने आएगी और फिर आप इस स्टोरी से
اپنی آئیز ہٹا نہیں پائیں گے۔ بہت خوبصورت سٹوری ہے، ویری ایموشنل، ویری سینسٹیو، اور ایک دم آپ کے دل کو چھو لینے والی۔ تو جب تک ہماری دوسری ایپیسوڈ نہیں آتی، اس ناول پہ بے انتہا محبت دکھائیے گا، سٹوری کو لائک کیجیے گا، ناول کو شیئر بھی کریں، اور ہمیں کمنٹ سیکشن میں آ کے ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا، کیونکہ کمنٹس کا بے حد بے صبری سے انتظار کریں گے۔ جلدی ملتے ہیں اس کی دوسری ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔